लेकिन जब ईद का दिन आता है तो गुनाहों का सैलाब उमड़ आता है। हम इस दिन को ना अल्लाह की परवाह करते हैं, ना हमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहसास होता है, ना हमें अल्लाह के सामने जवाबदेह होने का एहसास होता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब हजरात खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक हम सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। हदीस शरीफ में आता है कि अल्लाह ताला ने रोज़ेदारों के लिए दो तरह की खुशियाँ रखी हैं। एक खुशी वो है जो उसको इफ्तार के वक़्त हासिल होती है, और दूसरी खुशी उसे उस वक़्त हासिल होगी जब वो क़यामत के रोज़ अपने रब से जाकर मुलाकात करेगा। उलमाए कराम ने इस रोज़ाना के इफ्तार को इफ्तारे असगर का नाम देते हैं, और दूसरा इफ्तार वो है जो रमज़ानुल मुबारक ख़त्म होने पर होता है, जिसकी खुशी में हम ईद उल फितर मनाते हैं। इस इफ्तार को इफ्तारे अकबर कहा जाता है। तो अल्लाह पाक ने जो हमें ईद अता फरमाई है, ये वो खुशी है जब हम आखिरत में अपने रब, अपने परवरदिगार से जाकर मुलाकात करेंगे। तो ये उस खुशी की एक छोटी सी झलक है जो अल्लाह पाक ने हमको ईद की खुशी में अपने बंदों को अता फरमाई है। अल्लाह पाक ने जो मुसलमानों को ईद अता फरमाई है, ये सारे अक़वाम आलम की ईदों से निराली है। जितनी भी ईदें होती हैं वो किसी न किसी वाक़े के साथ वाबस्ता होती हैं, मुंसलिक होती हैं। जिस तरह क्रिसमस हो गया, इसी तरह दुनिया में जितने भी अदयान हैं उनके त्यौहार माजी के किसी न किसी वाक़े के साथ वाबस्ता है। लेकिन अल्लाह पाक ने जो मुसलमानों को ईद अता फरमाई है वो किसी वाक़े के साथ वाबस्ता नहीं। ईद उल फितर इस मौके पर अता फरमाई जब मुसलमान रोज़े की अजीमुल शान इबादत की तकमील करते हैं। इस खुशी में अल्लाह पाक ने मुसलमानों को ईद अता फरमाई। ये माजी के किसी वाक़े के साथ वाबस्ता नहीं है। तो इसी तरह हदीस शरीफ में आता है, हज़रत अनस बिन मालिक बयान करते हैं कि जब लैलतुल क़द्र की रात को लोग इबादत करते हैं और ईद का दिन आता है तो अल्लाह ताला इनके सबब फरिश्तों के सामने फ़हर करता है। यानी जो लैलतुल क़द्र की रात को इबादत करते हैं, इनके सबब फरिश्तों के सामने अल्लाह पाक फ़हर करता है और फरमाते हैं, ऐ फरिश्तों, इस मजदूर की क्या जज़ा होनी चाहिए? इसने अपना फ़र्ज़ पूरा कर दिया है, इसे क्या जज़ा देनी चाहिए? तो फरिश्ते अर्ज़ करते हैं, या अल्लाह, इस मजदूर को पूरी जज़ा देनी चाहिए, इस मजदूर को इसकी पूरी जज़ा देनी चाहिए। तो अल्लाह पाक फरिश्तों से फरमाता है कि ऐ फरिश्तों, मेरे गुलामों और मेरी कनीज़ों ने फ़र्ज़ अदा कर दिया है, अब वो दुआ करते हुए ईदगाह की तरफ जा रहे हैं। मुझे कसम है अपनी इज़्ज़त, अपनी बुलंदी, अपने करम और अपने जलाल की और अपनी रिफत मकानी की कसम है
کہ میں ان کی دعاؤں کو قبول کروں گا۔ پھر اللہ تعالیٰ انہیں فرماتا ہے اب تم اپنے گھروں کو لوٹ جاؤ، بے شک میں نے تمہارے پچھلے گناہوں کو معاف فرما دیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر وہ اس حال میں گھر لوٹتے ہیں کہ ان کے گناہوں کو بخش دیا جاتا ہے۔ اگر میدان عید میں بلا کر مغفرت فرمانی مقصود نہ ہوتی تو پھر رمضان کے روزے اور تراویح پڑھنے کی توفیق ہی کیوں دیتے، مسجد میں تلاوت کرنے کی توفیق ہی کیوں دیتے؟ جب انہوں نے ان تمام عبادات کی توفیق دی ہے تو ان کی رحمت کی امید یہ ہے کہ یہ ہمارے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرماتے ہیں، یعنی مغفرت کا ارادہ فرماتے ہیں۔ لیکن جب عید کا دن آتا ہے تو گناہوں کا سیلاب امڑ آتا ہے۔ ہم اس دن کو نہ اللہ کی پرواہ کرتے ہیں، نہ ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا احساس ہوتا ہے، نہ ہمیں اللہ کے سامنے جواب دہ ہونے کا احساس ہوتا ہے، بلکہ ہم نافرمانیوں پہ نافرمانیاں کیے جا رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ کیسے مطلب نافرمانیاں ہو رہی ہیں کہ اونچی آواز سے میوزک لگا دینا، میوزک کو سننا؟ تو وہ کلچر، وہ ٹرینڈ جو کافر، جو نان مسلمز اپنے تہوار میں فالو کرتے تھے، ہم نے ان کو اپنا لیا، بے حجابی اور بے پردگی کو اپنا لیا، اور اللہ تعالیٰ کے ایک ایک حکم کی خلاف ورزی کر کے ہم عید کی خوشیاں منا رہے ہیں۔ یہ کیسے عید ہوئی جس میں اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں کی جا رہی ہیں؟ کوئی احساس نہیں۔ اب دیکھیں، آپ کو یہ باتیں تو میری تلخ لگ رہی ہوں گی، لیکن پلیز ان باتوں کو ضرور سوچئے گا۔ تو جب وہ ہمارے ساتھ مغفرت کا ارادہ فرماتے ہیں، بھلائی کا ارادہ فرماتے ہیں، لیکن ہم نے الٹے رستے پر چل کے جہنم میں جانے کا ارادہ کر رکھا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو اس چیز سے محفوظ فرمائے، اور ہم سب کو جس طرح رمضان میں اپنے حکم کی تکمیل کرنے کی توفیق عطا فرمائی تھی، اس طرح رمضان کے بعد بھی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو پلیز میری ان باتوں کو ایک دفعہ ضرور مائنڈ میں سوچئے گا کہ میں نے کیا بات کی ہے، اور کیا یہ بات واقعہ ہی ایسے ہے؟ تو ان باتوں کو پازیٹیو وے میں لیجئے گا اور اپنی دعاؤں میں خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔